साल अपनी 5 साल की बच्ची का 60 साल के मौलवी से निकाह करेगा या 60 साल के मर्द से? अगर कोई भी ये कर सकता है तो फिर आप शरअन इसके ऊपर नजर डालते हैं या अक्लन? ये मेरा एक जरूरी पॉइंट था, क्योंकि वो कह रहे थे कि बहुत प्यार था मौला को उनसे, तो उन्होंने अपनी बेटी को भी उन्हें दे दिया। तो ये इसको मैं चाहती थी कि आप जरा अच्छे तरीके से आज के इस मोहब्बत के हवाले से बयान कर दें तो बेहतर होगा। चलिए, बहुत अच्छे, बहुत उम्दा, बहुत शुक्रिया। ये थी हमारी आलिमा उम्मे फरवा साहिबा, आपकी तशरीफ़ आवरी का हम शुक्रिया बजा लाते हैं। अगले कॉलर को शामिल करते हैं, अगर कोई कॉलर हैं तो लेते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब जी, कौन मेरे भाई, कहाँ से? जी, मैं पीटरब्रो से शाहिद मजीद फारूकी अर्ज कर रहा हूँ मौलाना। शाहिद मजीद फारूकी। शाहिद मजीद फारूकी साहब, फरमाइए। जी जी, मैं मौलाना, सवाल ये है कि आपकी भी काफ़ी दिनों से, जब से आपका प्रोग्राम और एक आपके दूसरे चैनल पे भी बात चल रही, उसके बाद अपने चैनल पे भी ताहिर काजी साहब के प्रोग्राम थे, मुतजाद क्या है ये बताइए। जिन बातों पे आप कहते हैं बावगे फदक नहीं है, खुतबा शख्सिया नहीं है, उम्मे कलसूम का निकाह नहीं है, बेटियां नहीं है, ये आपकी अपनी कुतब उसके ऊपर बयानात देती हैं या उनमें ये तहरीर, ये मवाद पाया जाता है, तो इसका क्या हल हो सकता है फिर? ठीक है, अच्छा सवाल है। आप कहते हैं कि ये काम नहीं है, आपकी अपनी कुतब बताती है कि ये चीज है। ठीक है, इसमें इख्तलाफ कहाँ है अल्लामा साहब? मुझे ये मेरा सवाल है। ठीक है, आप इतने दिनों से प्रोग्राम कर रहे हैं, आप कह रहे हैं हदीसें ला रहे हैं, हवाला जात आ रहे हैं, नाजिज बलागा का जी ये सिका नहीं है, ये इसका ये है, इसका वो है। आपकी अपनी कुतुब से मैं भी एक अदना सा दीन का खादिम हूँ, एक सरकार का करम है कि एक आलिम फैमिली से एक तलक है, खुद भी आलिम और वली का। आपने बहुत खूबसूरत सवाल किया। अगला कोई सवाल है आपके पास? मगर ये इन इख्तलाफात पे जिनके ऊपर आप नहीं, मेरा सवाल ये है, मेन मकसद मेरा ये है कि जिन टॉपिक के ऊपर आप अपने हवालाजात लाते हैं, उलमाए अहले सुन्नत, उनके ऊपर आप हवालाजात लाते हैं, ठीक है, आप उनकी किताबों में कहते हैं जी बागे फितक उनकी किताबों में है, आपकी कुतुब में है जी कि बागे फितक का मसला झूठ है, निकाह सईदा दुख्तर मौला अली करमल्लाहु वजह करीम का हज़रत उमर से मंसूब है, ये उनकी कुतुब में है, तो अवाम कहाँ जाए? ठीक है, अवाम कहाँ जाए, बहुत अच्छा सवाल। ठीक है, अवाम कहाँ जाए? आप सच्चाई पे बैठे हुए हैं, वो हम कहते हैं जी हम ये हैं, अवाम कहाँ झगड़े में फंसी जा रही है? बहुत उम्दा सवाल है, बहुत उम्दा। शाहिद मजीद फारूकी साहब, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। और मैं अगर जसारत ना हो, अगर मैं सिर्फ कहूँ शाहिद मजीद फारूकी साहब, हो सकता है आप मौलाना भी हों, इसलिए कि आपने फरमाया कि आप आलिम घराने से मुतालिक हैं, तो मैं मौलाना ही लगाऊंगा, इसलिए कि हम चाहते हैं कि जो हमारे साथ बात करें उनके तमाम प्रोटोकॉल जो सही मानों में एक मुसलमान को ख्याल रखना चाहिए, उसी ख्याल के तहत हम कहते हैं मौलाना शाहिद मजीद फारूकी साहब, आपका शुक्रिया कि आपने फ़ोन किया और आपकी जुर्रत को मैं सलाम करता हूँ, इसलिए कि हम अब से जितने भी प्रोग्राम करते हैं हर बार कहते हैं कि अहले सुन्नत के उलमा आए, सवाल करें भाई, सवाल करें, ताकि हमारी जो कौम है, जो देखने वाले लोग हैं, अहले सुन्नत के भाई बहन और शिया जितने भी हैं, वो बैठकर देखें और सवाल भी अहले सुन्नत के उलमा का सुने और फिर जो जवाब मिलता है उसको भी सुने, ताकि ये जो आपने सवाल किया ना, अवाम कहाँ जाए, अवाम को रास्ता मिल जाए कि उनको कहाँ जाना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अगले कॉलर को भी हम शामिल करते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। लगता है कि आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी बिल्कुल आ रही है, आप ज़रा थोड़ा सा ऊंचा बोलेंगे प्लीज़। जी, बात ये है कि अगर आप अपना नाम बताएंगे प्लीज़? तो उनमें ये आपके जो ईरान के अब मुफ्ती साहब हैं, उन्होंने फतवा दिया है कि ये जो ऐसे प्रोग्राम है ये टीवी पे ना किया करें। आप अपना नाम बताएंगे मेरे भाई? जी, नाम नहीं मैं बताना चाहता। जी, अच्छा, चलिए, नाम नहीं बताना चाहते, हमारे किसी उलमा ने फतवा दिया है। बहुत शुक्रिया आपका। आपको ये बता दें कि ये फतवा मिला है आपके बुजुर्गों से कि आप एक पूरे मज़हब को बिल्डोज कर दें।
چلیے اللہ آپ کو جزائے خیر دے. آپ کی نیت کو جب دیکھے نا, آئینہ ان کو دکھایا تو برا مان گئے. بابا ہم بالکل ہدایت ٹی وی تو الحمدللہ ان سب چکروں سے بری اور ہمیشہ اتحاد کی دعوت دیتا رہا, اور اب بھی ہم اتحاد کے لیے یہ کام کر رہے ہیں. یہ جو شبہات ڈالے گئے ہیں ان کو کلیئر کریں اور دلائل کی روشنی میں کلیئر کریں. اور یہ اکیڈمک ڈسکشن ہے میرے بھائی, یہاں جھگڑے نہیں ہیں, یہاں آپ کو ویلکم کیا جا رہا ہے, آپ کی بات سنی جا رہی ہے, آپ کے سوال کا اچھے انداز میں جواب دیا جا رہا ہے, آپ کو ریسیو اچھا کیا جا رہا ہے, آپ کی ریسیپشن بہت اچھی ہے, آپ کو دی جا رہی ہے, اور آپ کا بھرپور احترام کیا جا رہا ہے. عجیب بات ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. کیوں؟ تھوڑی سی لگی مرچی لگتی ہے, لیکن ذرا سا اس سے پہلے بھی انسان اگر سوچے نا, نمک جب کوئی کھاتا ہے تو پیاس اس کو لگتی ہی ہے, کیا کرے؟ اس نے نمک کیوں کھایا؟ اگر نمک نہیں کھایا ہوتا تو اس کو پیاس بھی نہ لگتی. اگر نمک کھایا ہے تو بہرحال اس کو پانی بھی پینا پڑے گا, اور یہ پانی ہدایت ٹی وی پلا رہا ہے سب کے لیے. جی اگلے کالر کو ہم شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام مولانا صاحب, میں لیٹن سے بات کر رہی ہوں. جی میں یہاں بھی مولانا صاحب نے, فاروقی صاحب نے کہا تھا کہ عوام کہاں جائیں, وہ کیا فیصلہ کریں. میں صرف مختصراً 2 ریفرنسز دینا چاہتی ہوں بخاری شریف کے. صرف اگر ان 2 حدیث, ایسی بے شمار حدیثیں ہیں لیکن میں صرف 2 پر اکتفا کرتی ہوں اور بڑی اہم ہے. میں ان سے گزارش کروں گی کہ پلیز اس پہ بہت غور کریں اور فیصلہ خود بخود ہو جائے گا. کتاب الجنائز بخاری کی جلد نمبر 1 حدیث انس بن مالک سے ہے کہ وہ روایت کرتے ہیں کہ ابھی ہمارے ہاتھوں سے رسول کو دفنانے کے بعد قبر کی مٹی بھی نہ جڑی تھی کہ ہمارے دل بدل گئے اور ہم دنیا دار بن گئے. اور دوسری حدیث بہت معتبر صحابی, جلیل القدر صحابی, اور وہ جن کے بارے میں ذکر کر رہے ہیں وہ بھی جلیل القدر صحابی, کیونکہ ان کے ارد گرد ان جیسے ہی لوگ تھے. عبداللہ ابن عمر, وہ روایت ان سے روایت ہے کہ رسول خدا کی زندگی میں ہم کچھ کرتے ہوئے ڈرتے تھے کہ کہیں ہمارے بارے میں کوئی وحی نازل نہ ہو جائے, لیکن پلیز میری سب سننے والوں سے درخواست ہے کہ اگلے جملے پہ غور کریں, خود اپنی آنکھوں سے. کتاب الجنائز میں یہ بھی حدیث کتاب الجنائز اور جلد نمبر 1 میں ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر جیسے صحابی کیا کہہ رہے ہیں کہ رسول اللہ کی زندگی میں ہم کچھ کرتے ہوئے ڈرتے تھے کہ کہیں ہمارے بارے میں کوئی وحی نازل نہ ہو جائے, لیکن رسول کی وفات کے بعد یہ ڈر جاتا رہا اور ہم کھل کھیلنے لگے. یقین جانیے یہ کھل کھیلنے کا لفظ بلفظ ترجمہ بخاری شریف کا ہے. اس سے بڑھ کر ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. شکریہ, خدا حافظ. چلیے بہت اچھی بات ہے, الحمدللہ آپ نے بھی اپنی بات کی, اور ہر ایک کو موقع ملنا چاہیے اور ہر ایک کوئی آئے اور سوال بھی کرے, اور اچھی باتیں ہیں. اور ہم کو آپس میں ایک بات بتاؤں کہ اگر واقعاً حوصلہ رکھا جائے, اگر اس کو ایک اکیڈمک ڈسکشن کے طور پر ایک معلومات کا ذریعہ سمجھ کر کے ٹھنڈے دماغ سے پیار سے باتوں کو سنا جائے, دونوں طرف کی باتوں کو سنا جائے. ہم یہ نہیں کہتے کہ بالکل ہماری بات سنیں, نہیں, ہم تو اصرار کریں گے بھی تو ہمارے اصرار پر کون سننے والا. لیکن یہ کہ ہم جب بات کرتے ہیں دونوں طرف کی بات سنجیدگی سے آپ سنیں, اور تحمل مزاجی کے ساتھ. جو اسلامی ایک اخلاق ہے, وہ اسلامی اخلاق یہ ہے کہ ایک دوسرے میں اختلاف بھی ہو تو اس اختلاف کو آپ علمی ڈسکشن کے ذریعے سے حل کریں, نہ ایک کہ گالی گلوچ سے. الحمدللہ ہدایت ٹی وی سے وہ جو بازاری زبان ہے نہ آپ نے سنی, نہ آج کے بعد سے جب تک ہدایت ٹی وی رہے گا اس وقت تک آپ سن سکیں گے. نہ یہاں سے کوئی ہلکی زبان استعمال ہوگی, نہ جھول کسی دلیل میں آپ پائیں گے, نہ کوئی ایسی دلیل